तुम्हारा सर चकराने लगा है। तुम्हारा आप कौन देख रहे हो? मुझे मेरी बहन हो? कोई बात नहीं, बहन मेरे भाई हो, मेरे बुजुर्ग मुझे देख रहे हो आप? आपका सर अभी चकराएगा जो मैं आपको बात बताऊंगा। दुनिया में मैं ये पूछना चाहता हूं आपसे कि दुनिया में क्या चीज है जो होनी हो और रब को ना पता हो? है, हर चीज पता होती है। दुनिया हो, आखिरत हो, जन्नत हो, जहन्नम हो, मैदान हशर हो, बरज़ख हो, कब्र का यानी मैदान हो, अल्लाह को हर पता है चीज। अब सुने मेरी बात, और वीडियो पूरी देखने वाले को अमल की इजाजत है। सुने मेरी बात। एक मफहूम है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम जो फरिश्तों के सरदार हैं, वो कभी जहन्नम के ऊपर से गुजर रहे होंगे। जब सारा कुछ हो जाएगा, जन्नत दोजक के फैसले हो जाएंगे, जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, जहन्नमी जहन्नम में चले जाएंगे, जहन्नम से ऊपर से परवाज कर रहे होंगे हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम। तो बड़ी दूर से बारीक सी एक आवाज आएगी। आप उस आवाज का ताकुब करेंगे, पीछे जाएंगे, हैं, आय आय आय, करीब करीब जाएंगे, आवाज बढ़ती जाएगी, या हन्नानो या मन्नान, या हन्नानो, या बढ़ती जाएगी आवाज, या हन्नानो या मन्नान, या हन्नानो या, ये मफहूम आपको बता रहा हूं हदीस का। तो बड़ी, अब देखें, वो आवाज अल्लाह ही इन तक पहुंचा रहा है ना। मैं ये कहना ये चाह रहा था कि अल्लाह की मर्जी के बगैर कुछ हो सकता है? तो आवाज आएगी और साथ वो फरियादें कर रही होगी आवाज कि कहाँ से आ रही है। फिर आप जहन्नम के दरवाजे पे जाएंगे, जहन्नम के दरोगा से कहेंगे मुझे वहां तक जाने दे। आप जाएंगे, देखेंगे एक बंदा है, रो रहा है, अल्लाह मुझे माफ कर दे। क्या कहते हुए कहेगा? या हन्नानो या मन्नान। और उसकी हालत देखकर जिब्रील अलैहिस्सलाम को तरस आएगा और अल्लाह की बरगाह में चले जाएंगे। मौला एक फलां बंदा है। अल्लाह फरमाएगा अच्छा, फिर? अल्लाह नहीं जानते? अल्लाह को सब पता है। बस ये एक तरीका है ना, या अल्लाह या हन्नानो या मन्नान कह के तुम्हें पुकार रहा है। मौला वो क्या चाहता है अल्लाह पूछेगा। अब अल्लाह को नहीं पता, या अल्लाह तुझे पुकार रहा है। अब देखो, तुम सोचो दुनिया के मसाइल क्या हैं। महबूब कदमों में होगा, क्यों नहीं? दौलत रिजक होगी, क्यों नहीं? जाती मकान मिलेगा, क्यों नहीं? नौकरी चाहिए, मिलेगी, क्यों नहीं? अल्लाह अता करने वाला है। तू एक बार मांग के तो देख, रब की एक बार तू पुकार, रब तुझे 10 बार पुकारेगा। एक इमाम साहब का मैंने खिताब सुना, फरमा रहे थे कि जब हम कहते हैं ना या अल्लाह, एक पर कहते हैं क्या? या अल्लाह, तो अल्लाह 10 बार कहता है। बोल इमरान ताहिर, मिसाल दे रहा हूं ना। अब आप मुझे कौन देख रहे हो, मुझे नाम तो नहीं ना पता कि मैं आपका नाम पुकार लेता। आपका नाम सलीम है, आपका नाम बिलाल है, आपका कुछ भी नाम है, आप नसरीन हैं जी, आप जो भी हमारी बहन देख रही है, भाई देख रहे हैं, आप एक बार या अल्लाह कहो, अल्लाह 10 बार तुम्हारा नाम पुकारेगा। बोल क्या चाहते हो? तो जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाह से कहेंगे या अल्लाह बंदा रो रहा है, क्या कहता है? अल्लाह पूछेगा या अल्लाह वो कहता है मुझे जन्नम से निजात दे। आप जाएंगे, दरोगा से कहेंगे उसे छोड़ दे, दरोगा कहेगा नहीं। तो हज़रत जिब्रील कहेंगे कि मैं अल्लाह से इजाज़त लेके आया हूँ, अल्लाह ने हुक्म दिया है। फिर आप उसे निकालेंगे और जन्नत में ले जाएंगे, जला भुना होगा, गुसल दिया जाएगा उसे जन्नत के पानी से, और वो फिर उजला हुआ बिल्कुल शहजादों की तरह हो जाएगा। तो बात करने का क्या मतलब है? ये अल्लाह के जो दो नाम हैं, या हन्नान और या मन्नान, इसका एक अमल है जो मैं आपको बताता हूँ। खास कर जुमरात और जुमा को ये अमल किया करें। आप देखोगे कि रब्बे कायनात, वैसे रोज करें, ये कोई कसम नहीं है जुमरात जुमा कोई, लेकिन अल्लाह की ज़ात से कुछ भी आपको चाहिए, कुछ मांगना है, कोई किसी को मनाना है, किसी अफसर से काम निकलवाना है, किसी महबूब को राज़ी करना है। महबूब कौन है? ज़रूरी नहीं कोई लड़की फसाई हो, माज अल्लाह नौज़ बिल्ला। और वैसे भी गलत काम के लिए ये नहीं है। बीवी नाराज है, बहन नाराज है, भाई नाराज है, वलदैन खुदा न खास्ता नाराज हैं, परेशानियां हैं, दुख हैं, रब को राजी करने के लिए वो पढ़ रहा था ना, तो रब ने जहन्नम से निजात दे दी। अब रिजक नाराज है, गुर्बत तुम पर डोरे डाल रही है, अमीरी और यानी ताकत नाराज है। अमीरी ताकत समझ गए ना, कि बंदा गुर्बत यानी अमीरी नाराज होकर चलेगी, गुर्बत ने जफ्फी डाल ली। तो कोई परेशानी है, ये अमल करें। तो शुरू में मैंने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, बरकत के लिए बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक बार ये दरूद सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लीजिए, आपको अमल की इजाज़त है। और अब अमल सुने
یہ جو اللہ کے نام ہے نا، اگر کسی کو خاص کر منانا ہو نا، کوئی دل کا جانی ہے جی، ناراض ہو گیا، چاہے اس کی غلطی ہے چاہے میری غلطی ہے، مچھلی کی طرح تڑپے گا. اور اگر آپ رزق کو منانا چاہتے ہو، ہیں آئے او جے تو رب نو مناونا، او پہلا یار نو منا، رب منے جاتا یار نو منانا کھائے، او جے تو رب نو منانا. اس کا مطلب کیا ہے؟ جس نے یہ شعر لکھا ہے، جس نے حضرت یہ نصرت فتح علی خان نے یہ گایا ہے، لیکن لکھا تو کسی اور نے ہے نا. مطلب کیا ہے اس کا؟ کہ تو کسی بندے کا دل نہ دکھانا. شاعر پنجابی والے بھی کہتے ہیں نا کہ ٹا دے مندر ٹا دے مسجد. مطلب یہ نہیں ہے کہ میرے والد صاحب نے جب میں چھوٹا تھا نا تو مجھے یہ سنایا نا، تو میں نے کہا مندر نہیں گرانا چاہیے. کہنے لگے نہیں گرانا چاہیے، نہیں گرانا چاہیے. یہ بات کا میٹر ہے، کسی کا دل نہ گرانا، کیونکہ اس دل میں چاہے وہ کافر ہے چاہے وہ مسلمان ہے، اس میں رب رہتا ہے. یہ یاد رکھیے. تو مندر گراؤ گے تو کیا کتنے سینکڑوں ہزاروں لاکھوں لوگوں کا دل نہیں ٹوٹے گا؟ تو اس لیے یعنی کچھ بھی گرا دو، کچھ توڑ دو، لیکن کسی کا دل نہ توڑنا. تو یہ یاد رکھیے کہ یہ تو رب نو منانا پہلے یار نو منا سے مطلب یہ نکلتا ہے کہ رب کے بندوں کی دل آزاری نہ کرنا، ان کے حقوق کی مکمل پاسبانی کرنا. پھر دیکھو رب تمہیں کہاں کہاں سے نہیں نوازتا. تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل پر نئے ہیں چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن آن کریں، ویڈیو کو شیئر بھی کریں، اور ہمیں کہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں کمنٹ میں بھی بتائیں. ایک کمنٹ لازمی کیجئے گا. اچھا پھر عمل کی اجازت ہو جائے گی. یا حنانو یا منان، یا حنانو یا منان. بزرگ فرماتے ہیں اگر بندہ کچھ کھانے کی چیز لے، کوئی بندہ مجبور ہے نا، کسی کوئی دکھ ہے، کوئی کسی کو منانا ہے، یا کوئی بندے کی گھر میں بے برکتی ہے، کوئی معاملات خراب ہے، کچھ کھانے کو اپنی استطاعت کے مطابق لے، چاہے میٹھا لے لے، چاہے کھٹا لے لے، نمکین لے لے، چاہے لیکوڈ لے لے، مثال دودھ ہے، شربت ہے، لسی ہے، دہی ہے، کوئی کھانا ہے، کوئی مرغا ہے، کوئی بریانی ہے، کوئی چاول ہے، کوئی ٹافیاں، کچھ بھی ہو، یعنی کھانے کی چیز لے کے اپنے آگے رکھیں، اور یا حنانو یا منان، یا حنانو یا منان. یہ شاید 2-4 بندے مل کے بیٹھ جائیں، کوئی مسئلہ نہیں، 10,000 بار پڑھیں. یعنی اب دیکھیں نا، آپ 3-4 بندے بیٹھ جاتے ہیں، زیادہ زیادہ آدھا گھنٹہ لگ جائے گا کیا ہے. اور عام حالت میں یعنی آپ اکیلے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، چلتے پھرتے پڑھو یا حنانو یا منان، یا حنانو یا منان. کوئی دل کی جو حاجت ہے وہ دل میں رکھ کے یہ پڑھیے. چلتے پھرتے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، چلتے پھرتے بھی پڑھ سکتے ہیں. اور اگر آپ بیٹھ جائیں ایک جگہ، 2-4 بندے ہیں، 2 بندے ہیں، 6 بندے ہیں، 4 بندے ہیں، گھر کے بچے بیٹھ جائیں، پڑھنا کس طرح ہے؟ یا حنانو یا منان، یا حنانو یا منان، یا حنانو یا منان. 10,000 بار پڑھ کے جو چیز آپ نے سامنے رکھی ہے اس کو بانٹیں اور دعا کریں گڑ گڑا کے. پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کا کوئی معاملہ ہوگا اللہ سیدھا کرے گا. اور آپ کو چاہیے کہ یہ عمل کرتے رہیں کچھ دن تک، 2-4 دن چھوڑ کے ایک بار کر لیا کریں. جب آپ 2-4-5 بار یہ عمل کر چکیں گے، یقین کریں کچھ مشکل نہیں ہے. 10,000 بار پڑھنا کچھ مشکل نہیں ہے. اگر 3 بندے بھی بیٹھے ہوں نا، میں سمجھتا ہوں کہ 15-20 منٹ کا یہ عمل ہے. کیونکہ کوئی پوری سورہ یاسین تو نہیں ہے نا یہ، یا حنانو یا منان، یا حنانو یا منان. پتہ ہی نہیں چلتا 1 منٹ کے اندر. اگر اکیلا بندہ بھی بیٹھا ہوگا نا تو 1.5 گھنٹہ لگتا ہے، ایک اکیلا بندہ بیٹھ جائے. 3 بندے بیٹھیں گے تو 15-20 منٹ کا کام ہے جی. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ کچھ دن عمل کریں، اللہ تعالیٰ فضل کرے گا. اور نہیں کر سکتے، چلتے پھرتے پڑھیں اور دل میں تمنا رکھیں، جو آپ کی تمنا ہے اللہ پوری کرے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.